औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, मेरे दीनी भाइयों, मेरे अजीज़ साथियों, मेरे जितने भी इस चैनल को देखने वाले मुस्लिम हो या गैर मुसलमान, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुसलमान हो, ये सबके लिए वीडियो है, सबके लिए वीडियो है। गौर से सुने, सुन करके इसको यूं ही ना छोड़े मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों। सुन करके इसको दिल पे बिठाएं, दिल पे लाएं कि क्या बोल रहे हैं, इस वीडियो से आपने क्या समझे, इसको कैच करें। जी, एक हदीस का मफ़हूम है कि आज जो है ना मेरे मोहतरम बुजुर्ग, अल्लाह माफ़ करें, आज जो है इस बारे में मैं कहने जा रहा हूँ कि दहेज और महर में क्या फ़र्क होती है। दहेज लेना क्या है, कहाँ से साबित है, और महर लेना कहाँ से साबित है। जी, महर देना कहाँ से साबित है, लेना देना जो भी हो, सुन लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, शमसी साहबा के साथ बैठे हुए हैं, बहुत सारी साहबाएं हैं और बैठे हुए हैं, और जो है साहबा बैठे हुए हैं और भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ पर बैठे हुए हैं। और एक सहाबी आती है और वो अर्ज़ करती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे निकाह करना चाहती हूँ, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि साहबी, मुझे अब शादी की कोई ख्वाहिश नहीं है, मुझे अब शादी से कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं अब शादी नहीं कर सकता, क्योंकि अब जो है मेरी ख्वाहिश नहीं रही। तो साहबी खामोश हो गई, और वहीं पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा जो बैठे हुए थे, तो एक सहाबा जो वो भी बैठे हुए थे, और वो जो है अपने लिए, अपने निकाह के लिए कहीं लड़की तलाश कर रहे थे, लेकिन उनको मिल नहीं रहे थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अगर निकाह नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए, अगर नहीं करना चाहते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तमन्ना है कि मेरी शादी हो, अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए, अगर नहीं करना चाहते हैं तो उनसे मेरी निकाह करवा दीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क्या सहाबी तुम सुन रही हो ये सहाबा क्या बोल रहे हैं। तो सहाबी बोल रही है क्या। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुमने मुझसे निकाह की जो है सिफारिश की और मुझे निकाह की, अब जो है अब शादी की मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, और ये सहाबा जो बैठे हुए हैं, इनको निकाह की ज़रूरत है, इनको शादी की ज़रूरत है, इनको जो है बीवी की ज़रूरत है। तो तुम अगर चाहो तो अगर मैं तुम्हारा निकाह करवा दूँ तो क्या करोगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाती हैं साहबी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आपको निकाह के लिए मैंने आपको पैगाम दिया और आपने इनकार कर दिए। आपने फरमाए कि मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, तो शादी मुझे करनी है, चाहे आप करे चाहे और कोई साहबा, मुझे तो शादी से मतलब है, मुझे शादी करनी है। तो कहा कि ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चलो ठीक है, तो ऐसा करते हैं कि जब आप दोनों को शादी करना है तो चलो ठीक है, हम निकाह पढ़ा देते हैं,
तुम लोग की शादी हो जाएगी। लेकिन ए बताओ, ए फला साहबा, तुम बताओ, तुम जो है तुम्हारी बीवी को, तुम्हारी बीवी को तुम महर में क्या देना चाहते हो, क्या दोगे? साहबा फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या दे सकता हूँ, मैं तो गरीब हूँ, मेरे पास तो खाने की औकात नहीं है, मैं इनको महर में क्या दे सकता हूँ? कहा कि नहीं, कुछ न कुछ तो महर में देना ही होगा। जब तक तुम महर नहीं दोगे तब तक तुम्हारी निकाह नहीं होगी, तब तक तुम्हारी निकाह नहीं होगी। कहा कि जाओ, अपने घर जाओ और घर में जा करके एक लोहे की अंगूठी हो उसी को लेके आओ। साहबा उठे, अपने घर में गए, घर में जाके और सारा घर में जो है पूरा खोजा, थक गया, फिर आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आए साहबा, बताओ, लाओ वो अंगूठी दो, आओ, मैं गवाह बन जाता हूँ और तुम्हारी निकाह जो है मैं पढ़ा देता हूँ। आओ। कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हाथ फैला रहे हैं, लेकिन मेरे हाथ में तो कुछ भी नहीं है, मैं क्या दे सकता हूँ? कहा कि एक लोहे की अंगूठी मांगा था, वो लोहे की अंगूठी लेकर के नहीं आए। कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने घर गया, घर में खोजा और हर जगह हमने घर में खोजा, लेकिन जो है हमारे पास एक लोहे की अंगूठी तक भी नहीं है। बता क्या? तो अब क्या करें? कुछ तो देना पड़ेगा साहबा, कुछ तो देना पड़ेगा। कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक चीज है। कहा क्या? कहा हमारे पास जो है एक तहमल है, तहमल जिसको मैं पहन चुका हूँ, जो मैं पहना हुआ हूँ, तहमल जो लुंगी है, तहमल है हमारे पास। अगर आप चाहें तो तहमल मैं दे सकता हूँ, वो भी पूरा नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि अगर पूरा दूंगा तो मैं नंगा हो जाऊंगा। इसको मैं आधा दे सकता हूँ, आधा आप जो है, जो इनको आप जो है आप ले लें और इनको दे दे महर में, और आधा मैं लपेट दूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि साहबा, ये बताओ, तुम्हारे पास जो तहमल है, और अगर उनको आधा कर दिया जाए तो न ये तो तुम्हारे इस दुल्हन को कोई काम आएगी, न तो ढकने के काम आएगी, और जो तुम्हारे पास रह जाएगा आधी तहमल, न तुमको पहनने के काम आएगी। बताओ तुम क्या कर सकते हो, इसको क्या कर सकते हो? तो कहा कि अब तो हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क्या साहबा ये बताओ, तुमको कुरान पढ़ना आता है? कहा कि हाँ आते हैं। कहा कौन, कितना तक आती है, कौन से सूरा आती है? तो साहबा बताते हैं, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये सूरा आती है, मुझे ये आती है, मुझे कुल अल्लाहु अहद आती है, कुल औज़ु बिरब्बिन नास आती है, मुझे अलिफ लाम मीम आते हैं, सूरा यासीन, यानी कि सारे जितने भी सूरा आ रहे थे उस सूरा की जो है नाम को जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अर्ज कर रहे हैं और गिनवा रहे, मुझे ये सूरा, ये सूरा, ये सूरा, ये सूरा, ये सूरा आती है। तो कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ साहबी ये बताओ, अगर इनके तुमने मुझे, ऐ साहबी बताओ कि तुमने हमको पैगाम दिया शादी करने की, लेकिन मेरी ख्वाहिश नहीं थी अब शादी की, तो ये साहबा तैयार है तुम्हारे शादी के लिए, लेकिन ये साहबा के पास एक लोहे की अंगूठी तक नहीं है और ये तहमल देना चाहते हैं, जो कि तहमल जो है अगर जो है पूरे के पूरे नहीं दे रहे हैं, वो आधा तहमल फाड़ कर और तुम्हें देना चाहते हैं। न तो तुम्हारे ओढ़ने के काम आएगी, न इनके जो है पहनने के काम आएगी, और अगर
ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور اگر ان کے پاس جو ہے قرآن کی آیتیں ہیں کہ اتنی سورہ آتی ہے، اگر میں اس کو مہر بنا کر کے اور تمہاری نکاح پڑھا دوں، اور اگر یہ نکاح کے بعد یہ سارے قرآن جو ہے اگر یہ تمہیں سنا دے اور تمہیں سکھلا دے، اور تمہارے پاس جتنے ہیں تم ان کو سکھلا دو، اگر اسی قرآن کی آیت کو ہم جو ہے مہر بنا کر کے اور میں وکیل بن جاتا ہوں اور تمہاری نکاح کو پڑھا دو، تو کیا تم راضی ہو؟ بتاؤ تم راضی ہو یا نہیں ہو؟ صحابی مچل اٹھی، کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے بڑی دولت کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی دولت کیا ہو سکتی ہے مہر میں، جو کہ قرآن کی آیتیں ان کے پاس اتنی ہیں، اور یہ قرآن کی آیتیں ہم کو سکھلائیں اور میں سیکھوں، اگر سیکھ لیا تو اس سے بڑی دولت کیا ہو سکتی ہے؟ میں راضی ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں راضی ہوں، مجھے نکاح پڑھا دیجیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ فوراً نکاح پڑھا دیا، اور دونوں کو جو ہے راضی ہو کر کے، اور دونوں کی نکاح ہو کر کے اور اپنے گھر بیٹھنے لگ گئے۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، میرے دین بھائیوں، آج جو شادی ہوتی ہے تو مہر کی بات نہیں ہے، یہاں مہر کی بات نہیں ہوتی صاحب، یہاں تو دولت کی بات ہوتی ہے، یہاں تو دولت کی بات ہوتی ہے، یہاں گھر اور بنگلے کی بات ہوتی ہے، یہاں گاڑی کی بات ہوتی ہے۔ بتائیے کہاں سے ثابت ہے یہ کہاں سے ثابت ہے کہ آج جو ہے دہیج مانگا جاتا ہے؟ بتائیے میرے محترم بزرگوں، دوستو، میرے دینی بھائیوں، آج یہ دہیج جو مانگے جاتے ہیں، یہ دہیج وہ بھی کھلم کھلا مانگے جاتے ہیں، منہ کھول کر کے مانگے جاتے ہیں، تھوڑا سا بھی بو بھی نہیں آتی ان کے منہ پہ، تھوڑا سا شرم بھی نہیں آتی ہے کہ ارے وہ مسلمان کی بچہ تم دہیج مانگ رہے ہو، تم مہر باندھو، مہر، اور مہر تمہارے لیے جائز ہے، حق ہے اور سچ ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی، بھائی میرے محترم بزرگوں، تو ان کو بھی مہر میں کیا دی گئی تھی؟ میرے محترم بزرگوں، دوستو، یہ مہر سب سے پہلی مہر آتی ہے، اور مہر تمہارے لیے جائز ہے، حق ہے، سچ ہے، یہ دہیج کہیں سے نہیں ہے۔ یہاں تک بھی نہیں ہوتا ہے کہ تم لڑکی کے گھر جو ہے جب جاتے ہو تو 50-60 لڑکے، 50-60 آدمی لے کر کے اب بارات لے جا کر کے اور لٹیرے کی طرح تم جو کھاتے ہو، یہ بھی تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ یہاں تک ہے کہ تم نکاح پڑھا لو، اور نکاح پڑھانے کے بعد کوئی رسم رواج کوئی بھی نہ کرو، نکاح پڑھاؤ، اور نکاح پڑھانے کے بعد میں لڑکی والے کے پاس جاؤ اور لڑکی لے کر کے آ جاؤ۔ آنے کے بعد میں تم اگر چاہو تو تم لڑکے والے ہو، تم اگر چاہو تو تم اپنے گھر پہ 50-100 آدمی کی ولیمہ دعوت کرو، ولیمہ دعوت کرو، یہ تمہارے لیے ہے، نہ کہ تم بھیک مانگو۔ تم بھیک منگے نہیں ہو، تم بھیک منگے نہیں ہو، ارے او اسلام کے شہزادے، تم بھیک منگے نہیں ہو، مہر باندھو، مہر۔ یہ دہیج کو توڑو، دہیج کو روکو۔ آج اگر آپ مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو، اس سے مطلب نہیں ہے۔ میرے مسلمان اور غیر مسلمان بھائیوں، اس ویڈیو کو جو ہے دیکھیں اور دل میں سمجھے کہ آج ان کی بیٹی ہے، آج ان کی بہن ہے، کل کی ہماری بیٹی بھی ہوگی، کل کی ہماری بہن بھی ہوگی۔ اس پہ یہ سوچے کہ یہ ان کی بہن نہیں، یہ ہماری بہن ہے، ہماری بیٹی ہے۔ یہ سوچے کہ ہماری بیٹی ہے، اب ان کو کس طرح کریں۔ اگر 10 بیٹیاں ہو جائے ہمارے پاس، تب تو گئے۔ اگر 5 لاکھ روپیہ بھی اگر مانگے تو گئے، 10×5 = 5 کروڑ روپیہ تو گیا۔ 5 کروڑ روپیہ نہ ان کے پاس ہوگا، نہ بیٹی بھی آئے گی۔ ان کی بیٹی کیا ہوگی؟ بھاگے گی نہیں بھاگے گی؟ ارے مسلمان کے ساتھ تو چھوڑو، غیر مسلمان کے ساتھ بھی بھاگ جائیں گے، اور وہ صرف وہ کیا کریں گے؟ بے حیائی کی کام کریں گے، زنا کریں گی۔ تو اس چیز سے روکو میرے محترم بزرگوں، دوستو، ہندو ہو یا مسلمان، اس سے مطلب نہیں ہے، بلکہ دہیج کو روکو، دہیج کو روکو، دہیج کو روکو۔ جی، اگر پولیٹکس پارٹی میں اگر طاقت ہے، میئر صاحب جہاں کہیں کے بھی ہو، ہمارے نیپال کے اندر جہاں کہیں کا بھی میئر ہو، اگر وہ اپنے نگر پالیکا میں اگر اس بات کو ہوا پھیلا دے اور چلا دے، کچھ نہیں کر سکتا۔ اور جتنے بھی ہمارے یہاں سانسد بنے ہوئے ہیں نا، ہمارے پارٹی پولیٹکس کی، اگر یہ سانسد اگر یہ ہوا چلا دے، اگر میئر صاحب اپنی جو ہے نگر پالیکا میں یہ ہوا چلا دے، اس چیز کو روک دے، خدا کی قسم آج ہی رک جائے، آج ہی رک جائے، میں دعویٰ ٹھوک کے کہتا ہوں۔ ہاں، روکیے میئر صاحب، روکیے۔ آپ تو نگر پالیکا کی میئر صاحب بنے ہوئے ہیں، اور وڈا میں رہنے والے وڈا ویسے جو ان کو روکیے، نہ کہ ان کے پاس جا کر کے کھائیے، بلکہ نہیں، روکیے۔
ہماری بیٹی آپ کی بیٹی، ہماری بہن آپ کی بہن، ان کی آپ کی. تو میرے محترم دوستوں اس بات کو، اس کو دل پہ لے کر کے سوچے اور سمجھے، اور اس بات کو زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو جو ہے آگے سے آگے بڑھائیں، شیئر کریں اور لائک کریں، اور جو ہے میرے محترم دوستوں اس چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں گے انشاءاللہ. چلیے خدا حافظ، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.